फैसलाबाद में प्लांट माफिया और डिस्ट्रीब्यूटर्स का गठजोड़। शहर में सरकारी निरखों पर एलपीजी मिलना मुहाल हो गया। 251 रुपए 30 पैसे वाली एलपीजी 280 रुपए किलो में फरोख्त की जाने लगी। रिक्शा ड्राइवर्स फट पड़े, कहा अखराजात भी पूरे नहीं होते। डिस्ट्रीब्यूटर्स महंगी एलपीजी का मलबा प्लांट माफिया पर डाल दिया। जब हमें सरकारी रेट पर गैस नहीं मिलेगी, ज़्यादा रेट पर मिलेगी, तो कहाँ से हम अखराजात पूरे करेंगे। पहले इतनी महंगाई है, आपके सामने सब कुछ, हर चीज़ को तो आग लगी हुई है। एक्सपोर्टर वो महंगी दे रहे हैं गैस, हमें ब्लैक में बेच सेल हो रही है। फैसलाबाद में काम करना मुश्किल हो गया है। अदारे मुतहर्रक है, सिविल डिफेंस है, प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट है, एसीसीटी है, आए दिन कार्रवाइयाँ हो रही हैं। भवाना में यूटिलिटी स्टोर्स बहाल हुए 1 माह बीत गया, मगर सब्सिडी बहाल ना हुई। शहरी रिलीफ के लिए मारे फिरने लगे। अशिया मार्केट से महंगी खरीदने पर मजबूर। यूटिलिटी स्टोर्स को अशिया और दीगर सामान फराहम करने वाले खरीदारों को भी हटा दिया गया। फैसलाबाद बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की किस्त लेने आई खवातीन खार हो गई। मुस्तहिक खवातीन के लिए इमदादी रकम का हसूल ख्वाब बन गया। डिवाइसेस तो चल गई, मगर टोकन ना मिले। सुबह से लाइनों पर खड़ी हैं, कोई जवाब देने को तैयार नहीं। खवातीन की दुहाइयां। महंगाई के तूफान में फंसा मजदूर तयशुदा उजरत से भी महरूम। महकमा लेबर फैसलाबाद कम अज कम 37,000 तनख्वाह दिलवाने में नाकाम। मजदूर तबके का गुजारा मुश्किल हो गया। हुकूमत से रिलीफ का मुतालबा। शरीफाबाद का नाबीना मेहनतकश नजीर अहमद पेशावर भिखारियों के लिए मशअले राह। बसारत से महरूम नजीर अहमद कभी आइसक्रीम तो कभी माल्टे फरोख्त करके बीवी बच्चों का पेट पालने में मसरूफ। टोबा टेक्सटाइल इंतजामिया सरकारी नरखों पर अशिया खुरनोश की दस्तयाबी यकीनी बनाने के लिए मुतहरिक। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर की जेर सदारत प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स की माहाना कारकर्दगी का जायजा इजलास। खिलाफ वर्जी पर 32 ग्राम फिरोज गिरफ्तार। 3 दुकानें सील और दुकानदारों को 37,32,000 से जायद के जुर्माने। फैसलाबाद में महकमा सेहत के पास इन्फ्लुएंजा वैक्सीन नायाब। नमूनिया और चेस्ट इंफेक्शन समेत दीगर बीमारियां फैलने का खदशा। माहिरीन की जानिब से हामला खवातीन और बुजुर्ग अफराद के लिए हिफाजती वैक्सीन बहुत जरूरी है। बगैर इजाजत मर्दों खातीन डॉक्टर्स की वर्कशॉप और ट्रेनिंग पर पाबंदी लगा दी गई। बगैर इजाजत ट्रेनिंग में हिस्सा लेने वाले डॉक्टर गैर हाजिर तस्वर होंगे। महकमा सेहत फैसलाबाद ने अहकामात की खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई का इंदिया दे दिया। फंड्स की अदम फराहमी के बायस डिस्ट्रिक्ट अस्पताल जंग का रीवैम्पिंग का काम इल्तवा का शिकार। काम ना होने के बायस अस्पताल के इंतजामी अमूर मुतासिर होने लगे। जंग को फैसलाबाद से मिलाने वाली सड़क वन वे न होने के बायस हादसात का गढ़ बन गई। सड़क के दोनों जानिब ट्रैफिक की आमदरफ्ती बेहंगम। इलाका मकीनों का सड़क की बदतरीन सूरत हाल पर शदीद तहफ्फुजात का इजहार। सड़क फौरी वन वे करने का मुतालबा कर दिया। वेटिंग एरिया, ना पीने का पानी। एक जानिब सीवरेज का पानी तो दूसरी जानिब कचरा ही कचरा। जंग के बुनियादी सहूलियात से महरूम लारी अड्डा मसाइलिस्तान बन गया। 4 दहाइयां कबल तामीर होने वाले लारी अड्डे में अब तक टर्मिनल्स भी ना बन सके। शहरियों के लिए सफर करना आजाब बन गया। पिलियोर शहर के सीवरेज मसाइल हल ना हो सके। कमर टाउन रियासा रोड की सीवरेज पाइपलाइनें बदस्तूर बंद। जगह जगह गंदे पानी के तालाब, गटर उबलने से मकीनों की मुश्किलात बढ़ गईं। खातीन और बच्चे घरों में महसूर। इलाका मकीन फट पड़े। चनियोट म्यूनिसिपल कमेटी की अदम तवज्जो शहरियों के लिए वबाले जान बन गई। सैटेलाइट टाउन टीपू पार्क के बाहर गंदे पानी का जोहड़ बन गया। बिहार कॉलोनी के पार्क की दीवारें टूट फूट का शिकार। शहरियों का कहना है पार्क में जोहड़ के बायस ताफुन फैल रहा है। बिजली बिलों की अदम अदायगी पर पार्क के 20 से ज्यादा कनेक्शन बदस्तूर बंद। पीएचए हुकाम की अदम तवज्जो के बायस पार्क वीरान। पंप बंद, पौधों को पानी लगाना मुश्किल हो गया। रोशनी के लिए लगाई लाइट्स तारों समेत गायब। वोसिया, क्रिसेंट और अली पार्क से बिजली की तारें तक चोरी। छतरी वाला समेत मुतादिद छोटे पार्क से इलेक्ट्रिक अशिया गायब।
قائم مقام ڈی جی اور اے ڈی سی موقف دینے سے گریزاں۔ محکمہ خزانہ پنجاب نے فیصل آباد ڈویژن میں میونسپل کمیٹیز، ڈیپٹی کمشنرز، دفاتر اور نان ڈیولپمنٹ امور کے لیے فنڈز جاری کر دیے۔ ڈیپٹی کمشنر آفس کے لیے 5 کروڑ 23 لاکھ روپے جاری، ڈیپٹی کمشنر چنیوٹ 1 کروڑ 16 لاکھ، ڈیپٹی کمشنر جھنگ کے لیے 1 کروڑ 37 لاکھ روپے جاری۔ محکمہ سوئی گیس کے پاس فنڈز کی کمی اور درآمدات پر پابندیوں کے باعث نئے میٹرز کا بحران شدت اختیار کرنے لگے۔ فیصل آباد ڈویژن میں 30,000 سے زائد نئی میٹرز کی کمی کا سامنا، خراب میٹرز والے صارفین کو اندازے کی بنیاد پر ہی بل ڈالا جانے لگا۔ فیسکو عملے کی مبینہ ملی بھگت یا معاملہ کچھ اور، ریلوے کالونیوں میں جعلی الاٹمنٹوں پر خلاف قانون سینکڑوں میٹرز لگنے کا انکشاف۔ فیسکو کا خلاف قانون لگنے والے میٹرز کی جانچ پڑتال کا فیصلہ، ریلوے کالونیوں میں مزید بجلی کنیکشن دینے پر بھی پابندی عائد کر دی، ملوث فیسکو عملے کے خلاف سخت کارروائی کا عندیہ۔ نیشنل ہائی وے اتھارٹی نے قومی شاہراہوں اور موٹر ویز پر ٹول ٹیکس میں 30% تک اضافہ کر دیا۔ فیصل آباد سے لاہور کا ٹول ٹیکس اب 350 کی بجائے 460 روپے ادا کرنا ہوگا۔ فیصل آباد سے اسلام آباد جانے والی گاڑیاں 910 کی بجائے 1050 روپے ادا کریں گی۔ گڈز ٹرانسپورٹرز نے موٹر وے ٹول ٹیکس میں اضافے کو مسترد کر دیا۔ دی فیصل آباد گڈز کیریئر ایسوسی ایشن نے حکومتی کو آڑے ہاتھوں لے لیا، کہا حکومت کا ایک اقدام بھی عوام کے حق میں نہیں۔ ڈاکٹر دلاور حسین بولے، ہمارے لیے تو ٹرانسپورٹ چلانا مشکل ہو گیا۔ موٹر وے اور ہائی ویز پر ٹول ٹیکس میں اضافے پر فیصل آباد کی تاجر برادری برہم۔ تاجر کہتے ہیں پیٹرول مہنگا ہوا اور بجلی بھی، اس کے باوجود ٹول ٹیکس بلا جواز بڑھا دیا گیا۔ ٹول ٹیکسز میں اضافہ قابل مذمت اور ناجائز۔ فیصل آباد میں موٹر وے M4 کے تمام انٹرچینجز بند، کمال پور، ڈیپٹی ویلا اور سائیں والا ویلا انٹرچینج پر ہر قسم کی ٹریفک کا داخلہ بند کر دیا گیا۔ پولیس کی بھاری نفری تعینات، ہائی ویز پر بھی چیکنگ بڑھا دی گئی۔ ٹوبا ڈیکسنگ میں بھی سیکیورٹی کے پیش نظر موٹر وے M4 مکمل بند کر دی گئی۔ تاجروں کا گوشوارے جمع کرانے کی تاریخ میں توسیع کا خیر مقدم۔ سابق صدر چیمبر آف اسمال ٹریڈرز میاں ظفر اقبال کا کہنا ہے کہ FBR کا سسٹم سلو ہونے سے بھی مسائل آ رہے تھے، انٹرنیٹ سپیڈ کی وجہ سے بھی مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ اگر 31 اکتوبر تک توسیع ہو جاتی ہے تو بہتر ہو جاتا ہے۔ چنیوٹ نان سیلرز ٹیکس رجسٹر ڈیلرز کو فون سیل کرنے کا معاملہ ہے۔ FBR نے سیلز ٹیکس رجسٹر ڈیلرز کو فون فروخت کرنے کا پابند کر دیا۔ کوئی فون کمپنی نان رجسٹر ڈیلر کو فون فروخت نہیں کر سکے گی۔ سرکاری اسکولز کی نجکاری کے خلاف اساتذہ کے احتجاج کا تیسرا روز۔ اساتذہ کا 5 اکتوبر کو ٹیچرز ڈے بطور یوم سیاہ منانے کا فیصلہ۔ ڈویژن بھر میں اساتذہ حکومتی پالیسیز اور اسکولز کی نجکاری پر سراپا احتجاج۔ چنیوٹ میں اسکولوں کی نجکاری کے سلسلے میں طلبہ اور اساتذہ کے احتجاج کا معاملہ۔ اسسٹنٹ کمشنر کی ہدایت پر DEO سیکنڈری نے انچارج ہیڈ ماسٹر کو ڈیولپمنٹ ہائی اسکول سے وضاحت طلب کر لی۔ فیصل آباد میں امن و امان کی صورتحال کے پیش نظر جیلوں سے ملزمان کو عدالتوں میں پیش نہ کیا جا سکا۔ زیر سماعت کیس متاثر، ملاقات کے لیے آئے ملاقاتی جیلوں میں قید پیاروں سے نہ مل سکے۔ صفی اللہ گوندل ڈیپٹی کمشنر چنیوٹ تعینات۔ ایڈیشنل ڈیپٹی کمشنر رانا محمد عمر سے ڈیپٹی کمشنر کا چارج واپس لے لیا گیا۔ رانا محمد عمر کو سابق ڈیپٹی کمشنر آصف رضا کے بعد چارج سونپا گیا۔ سپیریئر یونیورسٹی فیصل آباد کیمپس میں ٹیچرز ڈے تقریب۔ ریجنل ڈائریکٹر پنجاب گروپ آف کالجز پروفیسر رفعت اقبال، اکیڈمک ہیڈ عائشہ رفعت اور MPA عظمیٰ جبیر کی شرکت۔ پروفیسر رفعت اقبال کہتی ہیں کہ ٹیچنگ پیغمبرانہ پیشہ ہے، ہمیں اس پر فخر ہے۔ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں داخلے کے خواہش مند طلبہ کے لیے اہم خبر۔ طلبہ مختلف شعبوں میں 15 اکتوبر تک داخلہ بھیج سکیں گی۔ BS BBA اور ایسوسیٹ ڈگری آف آرٹس میں بھی داخلے جاری۔ مدارس میں زیر تعلیم طلبہ بھی مختلف شعبوں میں داخلوں کے اہل قرار۔
اور टोबा टेक्सिंग के गवर्नमेंट ग्रेजुएट कॉलेज फॉर बॉयज में दाखिले जारी 6 बीएस प्रोग्राम्स में दाखिलों की फीस इंतहाई कम। प्रिंसिपल डॉक्टर एहसान अली का कहना है कि एक सेमेस्टर की 4,350 रुपए फीस मुफ्त तालीम के मुतरादिफ है।